हमास और इसराइल के दरमियान घमासान की जंग जारी है। हमास ने अपने हमलों से इसराइल को नाको चने चबवा दिए। इस वीडियो में हम आपको हमास के उन अहम रहनुमाओं के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने इसराइल को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। सबसे पहले बात करते हैं मोहम्मद ज़ईफ की। मोहम्मद ज़ईफ गजा की पट्टी के इलाके खान यूनिस के एक पनाह गजीन कैंप में सन 1965 में उस वक्त पैदा हुए जब ये इलाका मिस्र के ज़ेरे तसल्लुत था। हमास की तंजीम जब 1980 में कायम हुई, इस वक्त मोहम्मद ज़ईफ नौजवान थे। इसराइल के खिलाफ मुसल्लह मज़ाहमत का अज़्म रखने वाले मोहम्मद ज़ईफ ने जल्द ही हमास के अस्करी विंग अज़ीज़ुद्दीन अल कसाम ब्रिगेड में अहमियत इख्तियार कर ली। 1989 में गिरफ्तारी के बाद उन्होंने 16 माह कैद में गुजारे। कैद के दौरान ही उन्होंने हमास का अलग अस्करी विंग अल कसाम ब्रिगेड कायम करने के बारे में सोचा और रिहाई के बाद इसे अमली जामा पहनाया। वो अल कसाम ब्रिगेड के बानियों में से एक थे। ज़ईफ को हमास के मकामी तौर पर तैयार करदा कसाम रॉकेट और गजा के नीचे बिछाई जाने वाली ज़ेरे ज़मीन सुरंगों का खालिक भी तस्वुर किया जाता है। वो हमास के इंजीनियर और बम साज याहिया अयाश के काफ़ी करीब थे, जिन्हें सन 1990 की दहाई में इसराइल के मुसाफिर बसों में होने वाले खुदकुश हमले के सिलसिले का जिम्मेदार ठहराया जाता है। इसराइल ने सन 1996 में याहिया को कत्ल करा दिया, लेकिन इसके बाद भी इसराइल में खुदकुश हमलों का सिलसिला जारी रहा। ज़ईफ को याहिया की मौत का बदला लेने के कई कार्रवाइयों का जिम्मेदार करार दिया जाता। सन 2000 में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था, ताहम वो फरार होने में कामयाब हुए। 2002 में हमास के बानियों में शामिल सलाह शहादत की। शहादत के बाद उन्होंने हमास के अस्करी बाजू की क़यादत संभाली। इसराइल ने इनको कत्ल करने की 4 मरतबा कोशिश की, जिनसे वो बचने में कामयाब हो गए, लेकिन इस दौरान उन्हें कुछ शदीद जख्म आए। इसराइल को हासिल मालूमात के मुताबिक एक हमले में इनकी एक आंख और जिस्म का एक और अज़ू ज़ाया हो गया। मोहम्मद ज़ईफ पर एक और कातिलाना हमला सन 2014 में गजा पर इसराइल की कार्रवाई के दौरान हुआ, जब गजा के मोहल्ले शेख रिजवान में मोहम्मद ज़ईफ के घर को निशाना बनाया गया, जिसमें इनकी बीवी और इनका शेरख्वार बेटा अली जिंदगी की बाजी हार गए। इसराइल का ख्याल था कि इसने मोहम्मद ज़ईफ को भी हलाक कर दिया है, लेकिन वो उस वक्त घर पर मौजूद नहीं थे। इन नाकाम कातिलाना हमलों से इनकी साख और बेहतर हो गई और अपने दुश्मनों में इनको 9 जिंदगियों वाली बिल्ली की शोहरत हासिल हो गई। इनको ज़ईफ का नाम, जिसका मतलब मेहमान है, भी इसलिए दिया गया क्योंकि वो इसराइली कार्रवाइयों से बचने के लिए किसी एक मकाम पर एक रात से ज़्यादा नहीं रुकते। अब बात करते हैं मरवान ईसा के बारे में, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो प्लास्टिक को लोहे में बदल सकते हैं। मरवान ईसा मोहम्मद ज़ईफ का दायां बाजू तस्वर किए जाते हैं और अल कसाम ब्रिगेड के नायब कमांडर हैं, जिनको साए के नाम से जाना जाता है। मरवान को फ़लस्तीनी कमांडो का लक़ब दिया गया। 1987 में हमास में शमूलियत के बाद इनको इसराइली फ़ौज ने गिरफ्तार कर लिया था और वो 5 साल तक कैद रहे। इसराइल के मुताबिक मरवान जब तक जिंदा है, हमास से असाब की जंग जारी रहेगी, क्योंकि इसराइली ज़राए मरवान को एक अमल पसंद शख्स समझते हैं जो इतने ज़हीन है कि प्लास्टिक को लोहे में बदल सकते हैं। 1997 में इन्हें फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने गिरफ्तार कर लिया और वो सन 2000 में अल अक्सा इंतफादा के बाद रिहा हुए। रिहाई के बाद उन्होंने अल कसाम ब्रिगेड में मरकज़ी किरदार अदा किया और इसराइल ने इनको 2006 में कत्ल करने की कोशिश की, जिसमें वो ज़ख्मी हुए और 2021 में इसराइल ने दोबारा 2014 गजा में इनका घर तबाह किया। 2011 से पहले इनकी शनाख्त भी मुमकिन नहीं थी, ताहम जब एक इसराइली फ़ौज की रिहाई के बदले रिहा होने वाले फ़लस्तीनी कैदियों के लिए एक तकरीब मुनक्किद हुई तो इसमें मरवान एक ग्रुप फ़ोटो में नज़र आए। अब बात करते हैं याहिया इब्राहिम अल सवार की। याहिया इब्राहिम 1962 में पैदा हुए और वो गजा की पट्टी में हमास के सियासी ब्यूरो के सरबराह हैं।
وہ حماس کے خفیہ ادارے مجد کے بانی ہیں جو سیکیورٹی معاملات دیکھتی ہے۔ جیسا کہ اسرائیلی ایجنٹوں سے تفتیش، یحییٰ ابراہیم کو 3 بار گرفتار کیا گیا۔ سب سے پہلے 1982 میں جب اسرائیل نے انہیں 4 ماہ تک قید میں رکھا، سن 1988 میں انہیں تیسری بار گرفتار کیا گیا اور عمر قید کی سزا دی گئی۔ تاہم جب اسرائیلی فوج جلاد شولت کو یرغمال بنایا گیا تو سن 2011 میں قیدیوں کا تبادلہ ہوا، جس میں یحییٰ بھی رہا ہو گئے۔ یحییٰ نے حماس کے ایک اہم سربراہ کا کردار دوبارہ حاصل کیا اور ستمبر 2015 میں امریکہ نے ان کا نام دہشت گردوں کی فہرست میں ڈال دیا۔ تاہم 2017 میں انہیں غزہ کی پٹی میں حماس کے سیاسی سربراہ کے طور پر چن لیا گیا۔ اب بات کرتے ہیں عبداللہ البرغوثی کی، جنہیں سائے کا شہزادہ کہا جاتا ہے۔ عبداللہ البرغوثی 1972 میں کویت میں پیدا ہوئے اور 1990 میں اردن منتقل ہو گئے، جہاں انہیں شہرت ملی۔ اس کے بعد وہ جنوبی کوریا کے ایک یونیورسٹی میں الیکٹرانک انجینئرنگ پڑھنے گئے۔ تاہم 3 سال بعد ڈگری مکمل کیے بغیر ہی انہوں نے پڑھائی چھوڑ دی۔ اس اثنا میں انہیں فلسطین میں داخلے کا پرمٹ مل گیا۔ انجینئرنگ کی تعلیم کے دوران وہ دھماکہ خیز مواد میں مہارت حاصل کر چکے تھے۔ عبداللہ القسام بریگیڈ میں شامل ہوئے اور دھماکہ خیز مواد تیار کرنا شروع کیا۔ وہ ڈیٹونیٹر بھی تیار کرتے تھے اور انہوں نے اسی مقصد سے ایک خصوصی عسکری فیکٹری قائم کی۔ عبداللہ کی سربراہی میں ہونے والی کارروائیوں میں اندازوں کے مطابق اب تک 66 اسرائیلی ہلاک اور 500 زخمی ہو چکے ہیں۔ سن 2003 میں اسرائیلی فوج نے اتفاق سے انہیں گرفتار کر لیا اور پھر 3 ماہ تک ان سے تفتیش ہوتی رہی۔ ان کے خلاف مقدمے میں انہیں تاریخی طویل ترین سزا سنائی گئی۔ انہیں 67 بار عمر قید کی سزا دی گئی، جبکہ 5200 سال کی قید کی سزا اس کے علاوہ تھی۔ قید تنہائی میں رکھے جانے پر انہوں نے بھوک ہڑتال کر دی۔ انہیں قید کے دوران تحریر کردہ اپنی کتاب کے عنوان کی وجہ سے سائے کا شہزادہ بھی کہا جاتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں اسماعیل عبدالاسلام ہنیہ کی، جن کو عبدالعبد کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ ایک فلسطینی پناہ گزین کیمپ میں پیدا ہونے والے اسماعیل حماس کے سیاسی سربراہ ہیں، جو 2006 میں وزیر اعظم بھی رہے۔ سن 1989 میں انہیں اسرائیل نے 3 سال کے لیے قید کر دیا تھا، جس کے بعد انہیں دیگر حماس رہنماؤں کے ساتھ لبنان سرحد پر بے دخل کر دیا گیا۔ اسماعیل ہنیہ تقریباً 1 سال تک جلا وطن رہے، تاہم وہ 1 سال بعد غزہ لوٹے اور 1997 میں انہیں شیخ احمد یاسین کے دفتر کا سربراہ متعین کر دیا گیا۔ 16 فروری سن 2006 میں حماس نے انہیں فلسطین کے وزیر اعظم کے عہدے کے لیے نامزد کیا۔ 2006 میں اسرائیلی فوج کے ہیلی کاپٹر نے وزیر اعظم اسماعیل ہنیہ کے دفاتر کو نشانہ بھی بنایا۔ اس حملے میں 3 محافظ زخمی ہوئے، لیکن اسماعیل ہنیہ اس وقت وہاں موجود نہیں تھے۔ 1 سال بعد فلسطین کے صدر محمد عباس نے انہیں برطرف کر دیا، جب القسام بریگیڈ نے غزہ کی پٹی پر سیکیورٹی معاملات اپنے ہاتھ میں لے لیے۔ اسماعیل ہنیہ نے اس عمل کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے کہا کہ ان کی حکومت فلسطینی عوام کے لیے کام کرتی رہے گی۔ بعد میں اسماعیل ہنیہ نے فتح کے ساتھ مفاہمت پر زور دیا۔ 6 مئی 2017 کو اسماعیل ہنیہ کو حماس کی شورا نے سیاسی بیورو کا سربراہ منتخب کیا۔ حماس کے ایک اہم رہنما خالد مشعل بھی ہیں۔ 1956 میں سلوات نامی گاؤں میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم وہیں حاصل کی، جس کے بعد ان کا خاندان کویت منتقل ہو گیا تھا۔ مشعل حماس تحریک کے بانیوں میں سے ایک ہیں اور وہ اس تحریک کے آغاز سے ہی اس کے سیاسی بیورو کے سربراہ بھی رہے ہیں۔ وہ 1996 سے 2017 تک تحریک کے سیاسی بیورو کے صدر بھی رہے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامن نتن یاہو کی جانب سے براہ راست احکامات پر مشعل کو نشانہ بنایا تھا۔ موساد کے 10 ایجنٹس جعلی کینیڈین پاسپورٹ کے ساتھ اردن میں داخل ہوئے تھے۔ خالد مشعل ان دنوں اردن کے شہری تھے اور وہ دارالحکومت عمان میں پیدل چل رہے تھے جب کوئی زہریلا مواد ان میں انجیکٹ کیا گیا تھا۔ اردن میں حکام کو اس منصوبے کا علم ہو گیا تھا اور انہوں نے موساد کے ان اراکین کو گرفتار کر لیا تھا۔ اس وقت کے اردن کے بادشاہ حسین بن طلال نے اسرائیلی وزیر اعظم سے اس زہریلے مواد کا تریاق دینے کا کہا۔
नेतन्याहू ने आगाज में तो इनकी ये बात दरख्वास्त नहीं मानी, लेकिन आप इस मामले में सदर बिल क्लिंटन की मदाखलत और अमेरिकी दबाव के बायस नेतन्याहू या तिर्याक फ्राहम करने पर मजबूर हो गए। खालिद मशअल ने गजा का पहला दौरा दिसंबर सन 2012 में किया था। मशअल का ये दौरा उनके फ़लस्तीनी इलाकों से मुंतकिल होने के बाद पहली मर्तबा मशअल का फ़लस्तीनी रहनुमा ने रफा क्रॉसिंग पर इनका इस्तकबाल किया था, और जब गजा शहर में दाखिल हुए तो सड़कों के किनारों पर फ़लस्तीनी खड़े इनका इस्तकबाल कर रहे थे। सन 2017 में तहरीक की शोरा कौंसिल ने इस्माइल हनिया को सियासी ब्यूरो का सरबरा मुंतखब किया था, और आज तहरीक ने इन्हें बैनुल अक़वामी शोबे का सरबरा बनाया है।